अरे शनिवार में ड्राइवर गाड़ी में बैठ के मर गया, अरे मुनव्वराबाद में ड्राइवर बैठी गाड़ी में बैठ के मर गया, किसी ने बात नहीं की आप लोगों की। अरे ड्राइवर जब गाड़ी चलाता है हम सफर एक जगह से दूसरी जगह को पहुंचाता है, लेकिन ये मिनिस्टर भूल जाते हैं ये एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो ड्राइवर ही तो पहुंचाता है। मसला है सर, हमारे यहाँ पे ड्राइवरों को होटल में रूम नहीं मिलता। ये देखो मैं आपको बताना चाहूंगा, मैं देखो आपका आप ड्राइवर गाड़ी चलाते हो, कहाँ से हो? अरे एक ड्राइवर एक होटल को 20,000 रुपए का फायदा करवाता है, उसके लिए 200 रुपए का कमरा नहीं निकलेगा क्या? नहीं निकलता। आप बताओ ना, गाड़ी नहीं रखने देते हैं। अगर अभी बाथरूम जाना होगा तो ड्राइवर सड़क पे बाथरूम करता है। अरे मलिक वसीम 070976 दबा वोट अपना जिब्रान डार के नाम पे। ड्राइवर भाइयों मैं खुदा की कसम तुम लोगों के लिए लड़ाई लड़ रहा हूँ। मुझे दर्द होती है जब यही ड्राइवर भाई गाड़ी में मर जाता है, यही ड्राइवर भाई गुलमर्ग के माइनस में गाड़ी में बैठता है, या 5 ड्राइवर मिलके एक कमरे में सोते हैं। क्या ड्राइवरों की इज्जत नहीं है? क्या ड्राइवरों का घर नहीं है? क्या ड्राइवरों के बच्चे नहीं है? क्या ड्राइवरों की जिंदगी नहीं है? अरे ड्राइवर वो है जो सोनमर्ग की इकोनॉमी को चलाता है। अगर ड्राइवर श्रीनगर से टूरिस्ट को नहीं लाएगा तो घोड़े वाला काम कैसे करेगा? अगर ड्राइवर श्रीनगर से टूरिस्ट को नहीं लाएगा तो होटल वाला काम कैसे करेगा? अगर ड्राइवर श्रीनगर से टूरिस्ट को नहीं लाएगा तो यहाँ की दुकानें कैसी चलेंगी? आप समझो जिस दिन ड्राइवर घर में बैठा तो सबके पाँव में दर्द हो जाएगा, कोई मंजिल में नहीं पहुंच जाएगा, हर किसी को वक्त लगेगा। मैं आप ड्राइवरों से बोलता हूं, अपने अपने ग्रुप में बोलो कि जिब्रान डार ने ऐलान कर दिया सोनमर्ग की आवाम में कि ड्राइवरों के लिए ड्राइवर हॉस्टल बनेगा। ये गुलमर्ग में बनेगा, ये पहलगाम में बनेगा, ये सोनमर्ग में बनेगा, ये तोश मैदान में बनेगा। अरे क्या दिक्कत है गवर्नमेंट को? क्यों नहीं बनाएंगे इन लोगों के लिए कमरे? क्यों नहीं बनाएंगे इन लोगों के लिए होटल? क्या ये होटल अपने बच्चों के लिए बनाएंगे? क्या ये होटल अपनी बीवियों के लिए बनाएंगे? यहाँ ड्राइवर के लिए हॉस्टल बनना चाहिए, 5 मरली 10 मरली जमीन ड्राइवर के नाम होनी चाहिए। क्या आपको वो जमीन चाहिए? क्या आपको वो जमीन चाहिए? क्या आपको हॉस्टल चाहिए? क्या आपको सराय चाहिए? अरे ड्राइवर सराय बननी चाहिए। ये पहली बार कश्मीर में होगा, ये पहली बार कश्मीर में होगा। आप लोगों को समझना पड़ेगा, मैं आप लोगों का वफादार बेटा हूँ, मैं बेवफाई नहीं करूंगा। फारूक साहब ने आपके लिए कुछ नहीं किया, पीडीपी ने आपके लिए कुछ नहीं किया, कांग्रेस ने आपके लिए कुछ नहीं किया। हाँ, किसी ड्राइवर का लोन पेंडिंग है, जिब्रान डार कम करवाएगा, ये आपसे वादा रहा। क्योंकि आपने मुसीबत देखा 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019 आपने मुसीबत ही मुसीबत देखा। एक ड्राइवर ने 13 लाख की गाड़ी लाई और उसने 7 लाख का उस पर इंटरेस्ट भरा कि नहीं भरा? किसी ने आपकी बात की? किसी ने आपके बारे में सोचा? अरे मैं घोड़े वालों को बोलना चाहूंगा, ड्राइवरों की इज्जत करो। अगर ड्राइवर श्रीनगर से सवारी नहीं लाएगा तो घोड़े पे कौन जाएगा? मैं उन घोड़े वालों से बोलना चाहूंगा, ये शहर से ड्राइवर आते हैं, गांधरबल से ड्राइवर आते हैं, इनको अपना बड़ा भाई समझो। अगर ये 4 सवारी नहीं लाएंगे तो 4 घोड़े नहीं निकलेंगे। अरे एक जाति रखो, यूनिटी रखो, आप लोगों को इत्तेफाक रखना है। आप लोगों को अगर पुराने सियासतदानों की कमर तोड़नी है तो जिब्रान डार को मजबूत करना है, जिब्रान डार को पार्लियामेंट में भेजना है। वही तयू नौजवान छुस फलवन गुलाब छुस ना फलवन गुलाब। जनाब मेरी बात सुनो, मैं नौजवान नहीं हूँ, बुझुस्ता शाहरुख ये मेकोरा शाहरुख गाम। अगर आप शाहरुख छुस खबर अब डाउन टाउन छुसा घूमत वोट मांगने कितना, लेकिन मैं सोनमर्ग आया हूँ, मैं कंगन आया हूँ, मैं कुल्लन आया हूँ, मैं रेजन आया हूँ, मैं मरगुल आया हूँ, मैं सुम्बल आया हूँ, मैं सुम्बल वाला आया हूँ, मैं गुंड आया हूँ, मैं फराब आया हूँ, मैं हाकदार आया हूँ। अरे इन सियासतदानों को बोलो सिर्फ 5 गाँव के नाम गिनाओ, जिब्रान डार सियासत छोड़ेगा। अरे मुझे बताओ, घोड़े वालों के नाम भी बताऊंगा, टैक्सी ड्राइवर के नाम भी बताऊंगा, टैक्सी ड्राइवर की इज्जत भी बताऊंगा, घोड़े वाले की इज्जत भी बताऊंगा। ए शहर क्यों उनके साथ चो गियर मत बस जिब्रान डार साथ रेजो वोट पानी गाड़ी में जाते तो सावरना नहीं जो तो जो छुट्टी आ चोत्रवानी पानी जनान पानी बुजुर्ग पानी बुए पानी जिब्रान डार इस नामस पासो आवाज करा अयुन प्रेसिडेंट बुच्चन पादिमो कोटस पर लिखो। अगर जिब्रान डार मेंबर पार्लियामेंट बन गया 45 दिन के अंदर आपको ड्राइवर सराय मिलेगी, ये मेरा वादा है।
بالکل ولیج واک پارکنگ نہیں پارکنگ ڈرائیورس نہیں سنو ایک سیکنڈ اگر ایسا ہو رہا ہے تو سنو میری بات میں سمجھتا ہوں جب ڈرائیور 4 سواریوں کو سری نگر گلمرگ پہلگام سے یہاں تک لاتا ہے ایک بار زوردار تالیاں ڈرائیوروں کے لیے کیونکہ اگر ڈرائیور یہاں سواری نہیں لائے گا نہ تو ڈھابا چلے گا نہ تو ہوٹل چلے گا نہ تو گھوڑے والا چلے گا کے لیے آپ کو مسئلے بتاؤں گا یہاں کے سونمرگ کے کیا ہے کیونکہ آپ کا بھی کاروبار ہے اس کے بعد پہلا مسئلہ ہے جو بھی ہمارا ڈرائیور بھائی ہے چاہے وہ گاندربل کا ہو سری نگر کا ہو پلوامہ کا ہو شوپین کا ہو کپوارہ کا ہو یا جہاں کا بھی ہو جب وہ گلمرگ جاتا ہے جب وہ پہلگام جاتا ہے جب وہ سونمرگ جاتا ہے تو اس میدان جاتا ہے یوسمرگ جاتا ہے ان جگہوں پہ ان سواریوں کو لے کے جاتا ہے ایئرپورٹ سے جاتا ہے ٹورسٹ ٹیکسی سٹینڈ سے لے کے جاتا ہے پھر یہ شخص اس ہوٹل کے پاس جاتا ہے جہاں پہ اس کے ٹورسٹ کا کمرہ بک ہوتا ہے لیکن رات ہو جاتی ہے بارش ہوتی ہے طوفان ہوتا ہے 10 بجے ہوتا ہے مائنس ہوتا ہے اس ڈرائیور بھائی کو کہیں پہ کمرہ نہیں ملتا ہے نہیں ملتا ہے نا اس بھائی کو کمرہ نہیں ملتا ہے لیکن میں آج آپ لوگوں کو بتانا چاہوں گا ان ڈرائیور بھائیوں کو جبران ڈار نے آپ لوگوں کے لیے ایک بہتر طریقہ سوچا ہے سننا ہے کیا سننا ہے یہ ہندوستان میں پہلی بار ہوگا یہ بات ڈرائیوروں تک پہنچانا جبران ڈار پارلیمنٹ سے پالیسی پاس کرائے گا جس کا نام ہوگا ڈرائیور سرائے ڈرائیور ہاسٹل یعنی کہ گلمرگ میں ڈرائیوروں کے لیے کمرے بنیں گے پہلگام میں ڈرائیوروں کے لیے کمرے بنیں گے گلمرگ میں ڈرائیوروں کے لیے کمرے بنیں گے سونمرگ میں ڈرائیوروں کے لیے کمرے بنیں گے ان کمروں میں ڈرائیور صرف 100 روپے دے کے اپنی رات گزار سکتا ہے 100 روپے میں اس کو کھانا بھی ملے گا 100 روپے میں اس کے کپڑے لانڈری بھی ہوں گے 100 روپے میں وہ اپنی گاڑی پارک بھی کر سکتا ہے 100 روپے میں وہ اپنی گاڑی دھو بھی سکتا ہے 100 روپے میں وہ وہاں پہ سو بھی سکتا ہے 100 روپے میں وہ وہاں پہ نماز بھی پڑھ سکتا ہے یہ چیز میں کھولنے کے لیے تیار ہوں لیکن ڈرائیور بھائیوں اب کی بار 13 مئی کو جبران ڈار کے سکول بیگ پہ بٹن دبانا خدا کی قسم ڈرائیور سرائی میرے مینیفیسٹو میں ہے ڈرائیور ہاسٹل میرے مینیفیسٹو میں ہے جب آرمی کا ہاسٹل ہو سکتا ہے سپورٹس کا ہاسٹل ہو سکتا ہے ایم ایل اے کا ہاسٹل ہو سکتا ہے بچوں کا ہاسٹل ہو سکتا ہے تو ڈرائیور بھائی کا ہاسٹل کیوں نہیں ہو سکتا جبران ڈار قدم بڑھاؤ جبران ڈار قدم بڑھاؤ شروع ووٹ سے میں گھر انشاءاللہ یُس تہِ ییٚتٮ۪تھ ڈرائیور بھایو پریزیڈنٹ چھُ اَسہِ کُس زیُٹھ ییٚتٮ۪تھ زیُٹھ چھا کانٛہہ کَتہِ چھُ تُہۍ کٔرِو کٲم اکھ اگر میٲنۍ کتھ بوٗزِو اگر تۄہہِ نِش اوٚڑ گٲنٛٹہٕ چھُو تۄہہِ ترٛووا پنُن پنُن ٹوٗرِسٹ یلہٕ ترٛووا ہے فرٛی چھُوا ہے بیکار چھُوا فِلحال چھُنہ بیکار شامس گژھن تہٕ بیٚیہِ روزگار تُہۍ کٔرِو کٲم قدمن دِیِو مدد اللہ تعالیٰ ؤلِو أسۍ گژھو سومو سٹینڈس پٮ۪ٹھ أسۍ کرو سارنٕے سۭتۍ کتھ بہٕ دیٛاوناوو مےٚ نِش دیٖوٕ لیکھِتھ مےٚ نِش لیکھِو پننٮ۪ن گاڑٮ۪ن تھٲیِو لاک بیٚیہِ ونو بہٕ آز تۄہہِ تہِ کتھ ہے گُرۍ وٲلۍ چھِ اَتٮ۪تھ پونی وٲلۍ وٕچھِو پونی وٲلۍ ژٕ چھُکھا بوٗزوٕ ہے یِمن ہیٚتِکھ ووٹ تہٕ انگوٗٹھ کیٛاہ ہیٚتِکھ بابن کٔڑ کتھ ووٹ تہٕ انگوٗٹھ یِم چھِ 3 سال میں انجینئر ہوں ان پڑھ نہیں ہوں میں آپ کی بات کرنے جا رہا ہوں یہ پہلی بار ہوگا ڈرائیوروں کے لیے ڈرائیور سرائی بنے گی یہ پہلی بار ہوگا ڈرائیوروں کے لیے گورنمنٹ کا ہوٹل بنے گا ایک ٹورسٹ کے لیے جے کے ٹورزم کی ہٹ بنتی ہے تو ڈرائیور کے لیے ہٹ کیوں نہیں بنے گی بہ ونو تۄہہِ اکھ کتھ اگر ہا پگہہ بہٕ موٗدُس بہٕ زن اوسُس ایم پی بہٕ موٗدُس اگر بہٕ سیاست کرن گژھِ پگہہ آسہِ میٛانہِ جایہِ میٛٲنۍ موج ایم پی میون مول لیکن میں نے اپنی وصیت میں لکھا ہے جبران ڈار کے مرنے کے بعد جبران ڈار کے خاندان کا کوئی بھی بندہ سیاست میں نہیں آنا چاہیے بیکاز مائی پالیٹکس از ٹرانسفریبل ٹو پبلک ناٹ ٹو مائی پرائیویٹ فیملی ارے ووٹ دینے میں کیا ہے میں نے تھوڑی تم سے 500 مانگے میں نے تھوڑی تم سے تمہارا گھر مانگا میں نے تھوڑی تم سے تمہاری گاڑی مانگی میں کہتا ہوں اس دن جانا ووٹر سلپ آئی ہے جبران ڈار کا سکول بیگ 11 نمبر پہ ہو 11 نمبر کہیں نفر شروع لگے دباؤ سے بتن
جبران ڈار سکول بیگ نہیں. اگر آپ بٹن دباؤ گے ڈرائیور کی بات میں کروں گا ڈرائیور کو ہاسٹل میں, اور اگر میں نے نہیں دلایا میں جھوٹ بولتا ہوں تو ایک کام